अस्सलाम वालेकुम। नवाज स्पीक्स में कहता हूं आपको खुशामदीद। रशिया पर बहुत बड़ी पाबंदी आयद कर दी गई है और ये कड़ी पाबंदी है, यानी इससे ज्यादा अब रशिया को मजीद नहीं खींचा जा सकता। जिस तरीके से ये पाबंदी यूरोपीय यूनियन और अमेरिका के कहने पर आयद कर दी गई है, यकीनन यूं मालूम होता है कि अब अमेरिका अपने लिए एक दूसरा दुश्मन भी ढूंढ रहा है। पूरे मुल्क में पूरी दुनिया में बेचैनी की कैफियत पैदा करने वाला अब जो बाइडेन एक मरतबा फिर से सरगर्म है और अपने ताल्लुकात रशिया से मजीद खराब कर रहे हैं। पिछले दिनों इनके साथ एक मिसाइल यानी टसल एक ऐसी चली कि एक दूसरे की तरफ अपने जो हथियारों के रुख किए, एक दूसरे के मुल्कों की जानिब और एक दूसरे पर प्रेशर बिल्ड करने का भी फैसला किया था। आज जो मैं आपको खबर देने वाला हूं ये बहुत बड़ी खबर है और इसकी बहुत सारी ऐसे कॉन्सिक्वेंसेस हो सकते हैं कि जो दुनिया के अमन के लिए बहुत बड़ा खतरा हो सकते हैं, क्योंकि रशिया भी एक ऐसा मुल्क है जो कि अपने आप को कुछ समझता है, अपने आप को एक तरक्की याफ्ता मुल्क गर्दानता है, अपने आप को एक बेहतरीन मुल्कों में शुमार करता है। दूसरी तरफ अमेरिका तो सुपर पावर है ही, अब वो चाहता है कि रशिया को हम अपने अंदर लाने की कोशिश करें। और ऐसा क्यों कर रहा है? और ये पाबंदी जो बेसिकली बहुत बड़ा स्टेप उठाया गया है, इस स्टेप का बुनियादी तौर पर मकसद क्या है, ये आज की वीडियो में मैं आपसे डिस्कस करूंगा। लेकिन अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं ताकि नई आने वाली वीडियो से आप बाखबर रहे। नाज़रीन, रशिया पर जो ये पाबंदी आयद कर दी है ये यूरोपीय यूनियन ने आयद की है। यूरोपीय यूनियन को समझने की जरा कोशिश कीजिएगा। यूरोपीय यूनियन में तकरीबन 27 ममालिक हैं। ये 27 ममालिक आपस में बैठकर कोई भी फैसला करते हैं जो कि इन्हीं के इत्तेहाद, अमन और दूसरी चीजों के फैसले करते हैं और ये दूसरे ममालिक पर फिर इंप्लीमेंट करते हैं। मिसाल के तौर पर अगर पाकिस्तान के हवाले से कोई भी बात की जाती है, पाकिस्तान के हवाले से कोई राय दी जाती है, पाकिस्तान के हवाले से कोई फैसला करना हो इंटरनेशनल सतह पर, तो सबसे पहले ये यूरोपीय यूनियन में जाएगा। वहां पर ये 27 मुल्कों के माबेन डिस्कस होगा। जब डिस्कस होगा तो पोन्स एंड क्रोन्स इनके आएंगे, यानी नुकसानात भी आएंगे और फवाइद भी आएंगे। तो इन पर जब डिबेट वहां पर की जाती है तो इसके बाद कोई फैसला सादिर किया जाता है। वैसे फैसला नहीं किया जाता। बिल्कुल ऐसा ही हुआ रशिया के मामले में, जो कि पिछले दिनों से अमेरिका और जो यूरोपीय यूनियन खासकर रशिया के हवाले से बहुत सारी जो खबरें थी वो आती रही और एक दूसरे की तरफ जो हथियारों का रुख करना, तो यूं लग रहा था कि इन दोनों मुल्कों के माबेन कुछ ऐसा होने वाला है जो कि दुनिया के अमन के लिए खतरा है। अब जो रिसेंट ये जो पाबंदी लगी है रशिया पर, इसकी क्या असरात हो सकते हैं और अमेरिका क्यों ये चाहता है, अमेरिका अपने लिए एक दूसरा दुश्मन क्यों ढूंढ रहा है? क्योंकि रशिया, मैं आपको फिर से बता रहा हूं, अमेरिका खुद तो है सुपर पावर, लेकिन रशिया अब खित्ते में अपना वो जो कहते हैं डेवलपमेंट की तरफ वो बढ़ चुका है। बस सिर्फ उन्होंने फटना बाकी है, बाकी वो तमाम चीजें उनकी कंप्लीट हो चुकी है। जिस तरीके से पिछले अच्छा, अब इसमें जो एक इंटरेस्टिंग चीज है वो मैं आपके सामने रखना चाहता हूं, वो ये है कि रशिया की तरफ सबकी नजरें आजकल क्यों है, खासकर यूरोपीय यूनियन, अमेरिका, इन दो ममालिक की नजरें उनके रशिया पर क्यों है। देखिए, इसकी एक मिसाल मैं आपको देता हूं और वो मिसाल बड़ी इंटरेस्टिंग भी है। अगर कोई एक शख्स जो कि बहुत ज्यादा शरीफ हो और शराफत का अंदाजा आप इससे लगा ले कि वो खित्ते में किसी को कुछ ना कह रहा हो बल्कि बस अपने काम पे फोकस कर रहा हो और अपना काम ही कर रहा हो, तो इसमें किसी को यानी किसी को मालूम भी नहीं होता, किसी को पता ही नहीं होता कि ये शख्स क्या कर रहा है, ये तो शरीफ है, कभी किसी के सामने आता ही नहीं। लेकिन जब वो शराफत का जो लिबादा है उसको थोड़ी देर के लिए आगे कर देता है, थोड़ी देर के लिए उस पर पर्दा डाल देता है और अपनी एक दूसरा रूप दिखाना शुरू कर देते हैं, तो क्या हो जाता है? सबसे पहले अपने लोग ही उसे तंकीद का निशाना बनाते हैं, अपने लोग ही उन पर आते हैं और अपने लोग यही कहते हैं कि ये देखो फलां का बेटा ये क्या कर रहा है और किस किस्म की हरकतें कर रहा है। बिल्कुल ऐसा ही हो रहा है। रशिया जो था पहले बिल्कुल खामोश था, अभी 1 साल हो चुका है और 1 साल तकरीबन मुकम्मल होने को है कि वो अपने जो हथियार भी बना रहा है, वो मिसाइल भी बना रहा है और दीगर किस्म की जो मिसाइल टेस्ट भी कर रहा है। और पिछले दिनों हमने आपको कहा था कि नोटैम का जो नोटिफिकेशन था वो भी जारी कर चुके हैं। वो एक ऐसा मिसाइल टेस्ट करने वाले हैं जो कि एक खतरा हो सकता है और ये अमेरिका पर बड़ा भारी गुजर रहा है। ये तमाम चीजें अमेरिका के लिए बड़ी खतरनाक साबित हो रही हैं। तो इसमें उनको ये नजर आ रहा है कि ये हमारे अमन के लिए खतरा है। जब रशिया ने अपना ये दूसरा रुख दिखाना शुरू किया तो क्या हुआ? अब अमेरिका को तो लग गया डर,
اب امریکہ مختلف قسم کی ان کو اپنے انڈر لانا چاہتے ہیں، جبکہ رشیا ان کے انڈر آنے والا نہیں ہے۔ رشیا کہتا ہے ہم اپنا ملک ہے، ہم اپنی چیزیں بناتے ہیں اور ہم اپنے دفاع کے لیے یہ چیزیں بناتے رہیں گے، ہم کسی بھی چیز سے دریغ نہیں کریں گے۔ اور جو دوسرے ملکوں کے ساتھ جو روس سے آخر چڑ کیوں ہے، جو امریکہ ہے، یورپی یونین کے 27 کنٹریز ہے، ان سے چڑ کیوں ہے، کیوں ایسا کیا جا رہا ہے، کیوں یہ جو 27 ممالک ہے بشمول امریکہ، ان کو روس سے چڑ کیوں ہے؟ جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ روس پہلے خاموش تھا، تمام چیزیں دیکھتا رہا، اپنی ترقی پر فوکس کرتا رہا، اپنی ترقی کو آگے دیکھ کر وہ چلتے رہے، لیکن 1 سال مکمل ہو چکا ہے اور اس 1 سال میں ہی ان کی جو دوسرا رخ ہے وہ دنیا کو نظر آ رہا ہے۔ وہ رخ یہ ہے کہ وہ اپنے میزائل ٹیکنالوجی پر کام کر رہے ہیں، وہ نوٹیم جاری کر رہے ہیں، وہ اپنے دیگر ہتھیار کو استعمال کرنے کے لیے ٹیسٹ کر رہے ہیں۔ تو یہ ان کا دوسرا رخ تھا۔ جب یہ رخ یورپی یونین اور امریکہ نے دیکھا تو انہوں نے کہا کہ اب روس میں ہمارے کنٹرول سے باہر ہوتا جا رہا ہے اور ہم ایسا نہیں ہونے دیں گے۔ تو پھر انہوں نے سوچا کہ اب ان کو مختلف قسم کی پابندیوں کا سامنا کرنا چاہیے اور مختلف قسم کی پابندیاں ہمیں عائد کر کے مختلف قسم کی پابندیوں کو ان سے گزارنا پڑے گا، تب ہی ہمارا کچھ بنے گا۔ تو کیا کیا انہوں نے؟ اب یہی ان پر پابندی عائد کی، اور پابندی کس پر عائد کی؟ روس کے ایک پولیس ہیڈ جو ہے ان کا جو ڈائریکٹ تعلق ہے وہ پیوٹن کے ساتھ ہے، یعنی اس شخص پر جو پیوٹن کے بہت زیادہ قریب ہے، روس کے ایک اہم ڈپارٹمنٹ کا سربراہ ہے، ان کو جناب ان پر پابندی عائد کر دی، ان سمیت، اور ان کے ساتھ 3 اور اشخاص ہیں۔ یہ بڑے اہم شخصیات ہیں، پیوٹن کے قریب ہیں، روس کا جو سول یعنی پولیس ادارہ ہے اس کے ہیڈ ہے، ان پر پابندی عائد کر دی۔ کس قسم کی پابندی؟ وہ امریکہ بشمول یورپی یونین کی کسی بھی کنٹری میں وہ نہیں جا سکتے۔ اگر ان 4 شخصیات کی کوئی وہاں پر پراپرٹی ہے، یورپی یونین کے ممالک میں ہو، امریکہ میں ہو، جرمنی، مثال کے طور پر یہ سارے یورپی یونین کے جو گروپ ہے ان کا، یہاں پر ان اشخاص کی اگر کوئی پراپرٹی ہو تو وہ پراپرٹی بھی ضبط کر لی جائے گی۔ اب اس پر پیوٹن کا بڑا سخت رد عمل آیا ہے، اور رد عمل جناب یہ ہے کہ یہ تو ہمارا انٹرنل معاملہ تھا، پولیس ہیڈ پر اس قسم کی پابندی لگانا اور ان کو ان ممالک پر بین کر دینا، اور اگر وہاں پر ان کی پراپرٹی ہے تو وہ ضبط کر لینا، اس کا جواب دیں گے۔ یہ پیوٹن نے کہا کہ اس کا جواب تو ہمیں لینا ہی پڑے گا، اور بجائے جھکنے کے ہم امریکہ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر یہ جواب لیں گے، کیونکہ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ان کو معلوم ہے پہلے سے، جس طریقے سے پچھلے 4-5 دنوں سے وہاں پر ایک صورتحال جو بنتی نظر آ رہی، تو رشیا کو تو یہ معلوم ہے کہ یہ سب کچھ کون کروا رہا ہے اور کس کے کہنے پر کروا رہا ہے۔ تو ان کو یہ معلوم تھا کہ یہ امریکہ کروا رہا ہے، اور وہ ہمیں صرف پریشرائز کرنے کے لیے اس طرح کے حربے استعمال کر رہا ہے۔ اچھا، اب سب کو معلوم ہے کہ جو روس ہے وہ تگڑا ہوتا جا رہا ہے، کس کے مقابلے میں؟ امریکہ کے مقابلے میں اور اسرائیل کے مقابلے میں۔ تو نہ تو اسرائیل کو برداشت کر سکتے، اور اس معاملے میں جو ہتھیار آج کل وہ بنا رہے ہیں، جس قسم کی وہ میزائل ٹیکنالوجی لانچ کر رہے ہیں، جس قسم کی وہ اپنے تعلقات دوسرے ممالک کے ساتھ بڑھا رہے ہیں، اور جس طریقے سے وہ اپنے ریلیشن شپ کو آگے لے جانے کی کوشش کر رہے ہیں، تو یوں لگتا ہے کہ شاید یہ امریکہ کو آگے کمپیٹ کرنے والے ہیں اور امریکہ اپنے کمپیٹیٹر کو آگے آنے نہیں دیتا۔ تو اس تمام تر صورتحال کو دیکھتے ہوئے امریکہ نے اور یورپی یونین نے یہ فیصلہ کیا کہ ان اشخاص پر پابندی عائد کر دی جائے کہ یہ بڑے اہم شخصیات تھے، ان کی پابندی یعنی یورپی ممالک میں ہو، امریکہ میں ہو، کہ کسی قسم کے لیے وہ ان ممالک میں داخل نہ ہو، اور اگر اس کے ساتھ ساتھ اگر وہ ان کی کوئی پراپرٹی ہے، کوئی بھی جائیداد ہے ان ممالک میں، تو ان کو بھی ضبط کر لیا جائے۔ جس کے جواب میں پیوٹن نے کہا کہ ایک تو ہمارا یہ اندرونی معاملہ تھا، اور اس اندرونی معاملے میں دخل اندازی کر کے انہوں نے بہت بڑی غلطی کی، اور اس کا جواب ہمیں دینا ہوگا، کسی بھی صورت پہ ہمیں ان کو جواب دینا ہوگا۔ اس ویڈیو کے حوالے سے آپ کی کیا رائے ہے؟ اپنے رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں کیجئے۔ مجھے دیجئے اجازت، اللہ نگہبان۔